मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक खरबों इंसान आए और चले गए, मगर इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने नज़रियात, ख्यालात, इजादात और दरियाफ्तों से दुनिया का नक्शा ही बदल डाला। यही वजह है कि आज की नस्ल और हमारी आने वाली नस्लें इनकी एहसानमंद रहेंगी। मगर दिलचस्प और नाकाबिले यकीन बात यह है कि इनमें से कुछ ज़हीन तरीन साइंसदानों को इनके अपने दौर के लोग पागल और दीवाना करार देते रहे। इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आज मैं आप लोगों को दुनिया के सबसे ज़हीन तरीन साइंसदानों और उनके नाकाबिले यकीन हकाइक के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो आइए जानते हैं ये ज़हीन तरीन साइंसदान कौन कौन से हैं और इनके दंग कर देने वाले कारनामों ने आखिर दुनिया को कैसे बदल डाला। नंबर 1, आइजैक न्यूटन। 20 मार्च 1726 को इस जाने फानी से रुखसत होने वाले मशहूर साइंसदान न्यूटन 25 दिसंबर 1642 को बरतानिया में पैदा हुए। इन्हें कैलकुलस के बानी के तौर पर जाना जाता है, जो आज की इंजीनियरिंग का सबसे अहम जुज़्व है। मगर हैरानकुन तौर पर जब ये बरतानिया की मशहूर तरीन यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज में पढ़ाया करते थे तो अक्सर इनकी क्लास खाली होती थी, क्योंकि इनके शागिर्द इनकी क्लास में दिलचस्पी नहीं लेते थे। जिसकी एक बड़ी वजह यह भी हो सकती है कि न्यूटन को पढ़ाने में कुछ खास दिलचस्पी नहीं थी। इसके बावजूद ये अपने दौर के मशहूर माहिर तबियात और रियाजीदान थे। आज इनका शुमार दुनिया के ज़हीन तरीन साइंसदानों में होता है। बात की जाए इनके सबसे अहम तरीन कारनामों की तो इनका सबसे मशहूर कारनामा नेचुरल लॉज यानी फितरी कवानीन के फार्मूलाज पेश करना है, जिसमें इनके 3 हरकत के कवानीन और कश्य शकल का यूनिवर्सल कानून शामिल है। नंबर 2, थॉमस एडिसन। 11 फरवरी 1847 को अमेरिका में पैदा होने वाले थॉमस एडिसन 84 साल की उम्र में 18 अक्टूबर 1931 को वफात पा गए थे। मगर अपनी जिंदगी में इन्होंने एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया कि इन्हें आज भी फादर ऑफ ऑल इन्वेंशंस यानी तमाम इजादात का बाप कहा जाता है। ये इस कदर ज़हीन थे कि इन्होंने तने तनहा कुल 1093 चीज़ों की दरियाफ्तों और इजादात की। मगर इनकी सबसे ज्यादा मशहूर होने वाली इजादात में बिजली का बल्ब, ट्रांसमीटर और वीडियो कैमरा शामिल है। इनके बारे में एक नाकाबिले यकीन बात यह है कि ये सुन नहीं सकते थे, इसीलिए इन्होंने अपनी जिंदगी का एक अरसा एक ऐसी डिवाइस बनाने में सर्फ किया जिसके जरिए वो सुनने के काबिल हो सके। मगर थॉमसन कहते हैं कि उन्हें ना सुनने का एक बड़ा फायदा यह था कि वो अपना काम ज्यादा तवज्जो से कर सकते थे। नंबर 3, आइंस्टाइन। दोस्तों, ये मुमकिन नहीं कि आप लोगों ने नोबेल इनाम याफ्ता आइंस्टाइन का नाम ना सुन रखा हो, क्योंकि इनका नाम दुनिया के ज़हीन तरीन साइंसदानों में सरे फहरिस्त है। मगर आप ये सुनकर शायद यकीन ना करें, मगर ये सच है कि बहुत से लोग आइंस्टाइन को इनके मुख्तलिफ ख्यालात की वजह से कम अकल और दुनिया का बेवकूफ तरीन इंसान समझते थे। दिलचस्प बात यह है कि इन्हें इसराइल का सदर बनने की पेशकश भी की गई थी, जिसे इन्होंने कबूल करने से इनकार कर दिया था। हालांकि ये खुद इसराइल के क़याम के हामी थे। ये इतने ज़हीन थे कि इनकी वफात के सिर्फ 8 घंटों के बाद इनकी डेड बॉडी से इनका दिमाग चुरा लिया गया था। इनके दिमाग के बारे में दावा किया जाता है कि इनका जहन आम इंसानों से 3 गुना ज्यादा काम करता था। हालांकि वजन के लिहाज से इनका दिमाग एक आम इंसान के मुकाबले में कम था। इन्होंने भी एक ऐसा अजीम कारनामा सर अंजाम दे रखा है जिसके बाद दुनिया का नक्शा ही बदल गया था। ये कारनामा कोई और नहीं बल्कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पेश करना है। दरअसल यही वो याद है जिसकी वजह से दुनिया के तमाम शोबों में जिद्दत के नए दरवाजे खुले। यही वजह है कि टाइम मैगजीन ने 1999 में पर्सन ऑफ द सेंचुरी यानी सदी की सबसे बड़ी शख्सियत इनको करार दिया था। नंबर 4, चार्ल्स डार्विन। 12 फरवरी 1809 को बरतानिया में पैदा होने वाले चार्ल्स डार्विन एक बेहतरीन माहिर अर्जियात और माहिर हयातियात थे। यही वजह है कि इन्हें अपने दौर का बेहतरीन और ज़हीन तरीन साइंसदान करार दिया जाता है। मगर आप ये सुनकर हैरान परेशान रह जाएंगे कि इनके मुताबिक दुनिया में मौजूद तमाम तर जानदार बशमूल इंसान आपस में दूर दराज के रिश्तेदार हैं, क्योंकि हम सब किसी एक ही जानदार की औलाद हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम सब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। बात की जाए इनके अहम तरीन कारनामे की तो इनके अहम तरीन कारनामों में सबसे अहम कारनामा नजरिया इर्तिका पेश करना है। यही वजह है कि इन्हें आज भी इनके जदीद तरीन मगर मुतनाज़े नजरिया इर्तिका की वजह से जाना जाता है। इनके मुताबिक 70 लाख साल पहले इंसान और चिंपैंजी के आबाओ अजदाद एक ही थे। इस थ्योरी को इन्होंने 1859 में तमाम तर सबूतों के साथ अपनी किताब द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज में बयान किया। इनकी पेश करदा थ्योरी के शाया होने के बाद इन पर न सिर्फ खूब तनकीद हुई बल्कि इन्हें पागल भी करार दिया गया। नंबर 5, गैलीलियो गैलीली। 15 फरवरी 1564 को इटली में पैदा होने वाले गैलीलियो गैलीली ने 8 जनवरी 1642 को फोत होने से पहले इल्म फल्कियात में एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया कि इनके इस कारनामे ने दुनिया का नक्शा ही बदल डाला।
یہی وجہ ہے کہ انہیں ماہر فلکیات اور جدید سائنس کا بانی قرار دیا جاتا ہے۔ ان کا ایک اہم ترین کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے سے موجود ٹیلیسکوپ کے ڈیزائن میں بہتری لا کر ایک جدید ترین ٹیلیسکوپ تیار کی تھی۔ علم فلکیات پر ان کی تحقیق نے سائنسی انقلاب میں اہم ترین کردار ادا کیا۔ مگر آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ دنیا کے سب سے ذہین ترین سائنسدانوں میں شمار ہونے والے گلیلیو گلیلی کو اپنے نظریات اور خیالات کی وجہ سے نہ صرف جیل جانا پڑا بلکہ اپنی زندگی کے آخری دن بھی جیل میں گزارنے پڑے۔ ان کو جیل بھیجنے کی بڑی وجہ یہ تھی کہ گلیلیو ایک فلکیاتی ماڈل کی کھلے عام حمایت کیا کرتے تھے جسے کوپر میکس نے 1543 میں تیار کیا تھا، جس کے مطابق سورج ساکن ہونے کے ساتھ ساتھ اس کائنات کے درمیان میں موجود ہے جبکہ باقی تمام سیارے اس کے گرد چکر لگاتے ہیں۔ مگر چرچ کے مطابق یہ ماڈل غلط تھا، اسی لیے گلیلیو کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ 350 سال کے بعد جب گلیلیو کی بات سچ ثابت ہوئی کہ سورج ساکن ہے اور باقی تمام سیارے اس کے گرد چکر لگا رہے ہیں، تو ویٹیکن چرچ نامی مشہور ادارے نے 1992 میں آفیشیل بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ گلیلیو سچ کہتے تھے، لہٰذا ہم انہیں جیل بھیجنے پر معافی مانگتے ہیں۔ نمبر 6، موسیٰ الخوارزمی۔ 780 عیسوی میں پیدا ہونے والے مسلمان سائنسدان محمد بن موسیٰ الخوارزمی ایک بہترین ریاضی دان، جغرافیہ دان، ماہر فلکیات، نجومی اور بہترین علم رکھنے والے عالم تھے۔ شاید اس لیے انہیں بغداد کے ہاؤس آف وزڈم کا عالم مقرر کیا گیا تھا۔ بات کی جائے ان کے عظیم ترین کارنامے کے بارے میں تو یاد رہے محمد بن موسیٰ الخوارزمی یہ وہ پہلے سائنسدان تھے جنہوں نے الگوریدم کے ساتھ ساتھ پہلی مرتبہ ریاضی میں الجبرے کا تصور بھی پیش کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں آج کی کمپیوٹر ٹیکنالوجیز کے علاوہ کمپیوٹر سائنس، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور سافٹ ویئر انجینئرز کا باپ قرار دیا جاتا ہے۔ یوں ان کی ایجادات نے بھی دنیا کا نقشہ بدل ڈالا۔ مسلم دنیا کے اس انتہائی عقل مند اور ذہین ترین مسلم سائنسدان کا انتقال 847 عیسوی میں ہوا تھا۔ نمبر 7، اسٹیفن ہاکنگ۔ دنیا کے ذہین ترین سائنسدانوں میں سے ماضی قریب میں دنیا سے رخصت ہونے والے اسٹیفن ہاکنگ 8 جنوری 1942 کو برطانیہ میں پیدا ہوئے۔ ان کی ناقابل یقین بات یہ ہے کہ جب وہ صرف 21 سال کے تھے تو انہیں ایک ایسی بیماری لاحق ہو گئی کہ وہ آہستہ آہستہ مکمل طور پر معذور ہو گئے۔ ان کا چلنا پھرنا تو دور کی بات، ان کا کھانا کھانا بھی محال ہو گیا۔ مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی معذوری کے باوجود کچھ ایسی ایجادات کی کہ دنیا دیکھتی ہی رہ گئی۔ اسٹیفن ہاکنگ کی ایک بڑی دریافت یہ ہے کہ انہوں نے یہ پیشگوئی کی کہ بلیک ہول بھی ریڈیشن خارج کرتے ہیں۔ یوں انہوں نے ایک نئی دنیا کی دریافت میں پہلی اہم پیش رفت کر دی ہے۔ بات کی جائے ان کی وفات کی تو یہ 14 مارچ 2018 کو اس جہان فانی سے رخصت ہوئے۔ نمبر 8، میڈم میری کیوری۔ اہم کارنامے سر انجام دینے والے دنیا کے ذہین ترین سائنسدانوں میں شامل خاتون سائنسدان میری کیوری 7 نومبر 1877 کو پولینڈ کے شہر وارسا میں پیدا ہوئی۔ میڈم کیوری طبیعیات، کیمیا اور خاص طور پر ریڈیو ایکٹیویٹی پر کی جانے والی تحقیق کی وجہ سے مشہور ہیں۔ مگر ان کا سب سے اہم کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے 1898 میں 2 اہم ترین ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ پولونیم اور ریڈیم دریافت کیے جو ایٹم بم بنانے میں انتہائی کارآمد ثابت ہوتے ہیں۔ مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ ایلیمنٹ میڈیکل کے شعبے میں ریڈیو ایکٹیویٹی سے مریضوں کا بہتر علاج کرنے کے لیے دریافت کیے تھے۔ مگر افسوس کہ ان سے اس کائنات اور دنیا کی تباہی کر دینے والے ایٹم بم بنائے گئے۔ 2 مرتبہ نوبل انعام حاصل کرنے والی دنیا کی اس واحد خاتون سائنسدان کا انتقال 4 جولائی 1934 کو ہوا۔ نمبر 9، جابر بن حیان۔ 721 عیسوی میں ایران میں پیدا ہونے والے مسلم سائنسدان جابر بن حیان کیمیا میں دنیا کا نقشہ بدل دینے والی ایجادات کرنے کے بعد تقریباً 95 سال کی عمر میں 815 عیسوی میں وفات پا گئے تھے۔ آج یورپ میں انہیں کیمیائی دنیا میں تجربات کرنے کے مختلف طریقے ایجاد کرنے والے سائنسدان کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ان کی اہم ایجادات کے بارے میں بات کی جائے تو انہوں نے آج سے 1300 سال پہلے کپڑوں کو رنگنے، کھال سے چمڑا تیار کرنے اور مختلف دھاتوں کو تیار کرنے کے طریقے دریافت کیے۔ تو دوستو، یہ تھے دنیا کے سب سے ذہین ترین سائنسدان جنہوں نے اپنی ایجادات سے دنیا کا نقشہ ہی بدل ڈالا۔ جبکہ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔